बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। व्यूअर्स, कैसे हैं आप? उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको खुश खुरम रखे। आज की वीडियो भी जो मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ, इसका ताल्लुक भी सिंगल नेशनल करिकुलम, उसके ऑब्जेक्टिव और उसके आउटपुट के बारे में है कि हमें कैसा बच्चा सोसाइटी में लाना है और उसे कैसे सोसाइटी में फ़िट करना है ताकि सोसाइटी जो है वो डिस्क्रिमिनेशन यानी इम्तियाज़ात से पाक हो सके। तो पीछे हमने देखा कि हाउ टू डिफेंड किड कि एक बच्चा जो है वो अपने आप को डिफेंड कैसे करता है। फिर उसका प्रॉब्लम सॉल्विंग हमने देखी कि बच्चा जो है वो अपनी जो प्रॉब्लम है वो कैसे सॉल्व कर सकता है, सिक्योर अपने आप को कैसे कर सकता है। आज दो बड़ी अहम बातें हैं, उनके बारे में मैं आपसे शेयर करूंगा जो हमने बच्चों में इंजेक्ट करनी है। तो उसमें ये सबसे जो पहली चीज़ है वो है इक्वलिटी। ये मेरे सामने आपका जो इंग्लिश मैथमेटिक्स का प्राइमर है, तो मैं कोई आउट ऑफ जो सोर्स है उसकी तरफ नहीं जा रहा। ये सोर्स हमारे स्कूल के अंदर ही मौजूद है। हम महज चंद जो है ना वो अल्फाज या गिनती सिखा के तो कहते हैं कि हमने अपना हक अदा कर दिया। नहीं, हमारा फ़र्ज़ बहुत बड़ा है जिसे हमने अदा करना है। तो एक चीज़ जो हमने बच्चे में इंजेक्ट करनी है वो है इक्वालिटी। इक्वालिटी यानी मुसावात, और दूसरी है एंड इंक्लूजन। और इसका जो है वो इंक्लूजन यानी हमने इसको इंजेक्ट कैसे करना है। देखिए, हम लोग जो हैं वो कभी मुतअस्सब भी हो जाते हैं, बाइस भी हो जाते हैं। तो ये उस चीज़ को जो है वो दूर करने के लिए हमें एसएलसी में ये एक बेहतरीन जो गिफ्ट के तौर पे चीज़ दी गई है। अब इसमें जो नंबर 1 है इक्वालिटी एंड इंक्लूजन में, ये पेज नंबर 7 है मैथमेटिक्स के प्राइमर का। तो उसमें ये लिखा हुआ है कि डोंट डिस्क्रिमिनेट ऑन द बेसिस ऑफ कलर एंड रिलीजन। दो अहम चीज़ें हैं जिसकी बेस पे सोसाइटी बंटती है और बनती है, और वो है कलर और रिलीजन, मज़हब जो है। ये देखें, इन दोनों ने पूरी दुनिया में तूफ़ान बर्पा कर रखा है। कलर की बुनियाद पे झगड़े हुए, कत्लो गारत हुई, हंगामे हुए। फिर उसके बाद रिलीजन को बेस बनाए तो इसकी जो अगर आप आउटपुट देखें तो इस वक्त भी तो आपको जो है ना वो हर तरफ एक इंतशार और आग की कैफियत नज़र आएगी। इन दोनों को छोड़ के हमने बच्चों से इक्वल बेस पे यानी इक्वलिटी अपनाते हुए तो बच्चे से अच्छा सलूक करना है, चाहे वो किसी भी कलर से तल्लुक़ रखता हो, रंग उसका कोई भी हो, उसका रिलीजन कोई भी हो। तो हमें इससे कोई गरज नहीं होनी चाहिए, हमें मुतासब नहीं होना चाहिए। इसका सवाब बहुत बढ़ के है, इसका अजर अल्लाह ताला के यहाँ बहुत बढ़ के है। जो इंसानियत को राज़ी रखता है अल्लाह ताला उससे राज़ी होता है। अब हमने देखा है कि टेक केयर ऑफ़ ऑल योर फ्रेंड्स, कि अपने तमाम दोस्तों का जो है ना वो आपने कलर और रिलीजन को छोड़ के तो उनका ख्याल रखना है। एंड डोंट फॉरगेट टू इंक्लूड स्पेशल फ्रेंड, और कभी भी आपने ये भूलना नहीं है अपने जो ख़ास दोस्त हैं उनको शामिल करते हुए। अब इसमें है कि डिफरेंटली एबल्ड इन ऑल एक्टिविटीज़, जो भी आप एक्टिविटी करें उसमें अपने दोस्तों को भूलना नहीं है। हमें जो तसव्वुर दिए जाते हैं, जो हमें ग़ज़ा मिलती है, और इसी के मुताबिक हम फिर एक्ट भी करते हैं, जिसकी बुनियाद फिर क्या होती है, उसकी बुनियाद नफ़रत भी होती है और उसका आउटकम भी नफ़रत ही आता है। अब दूसरी चीज़ इसके अंदर, पहली तो हमने देख ली कि डिस्क्रिमिनेट नहीं करना आपने। नेक्स्ट है द रिच एंड द पुअर आर इक्वल। ये एक बड़ी अहम चीज़ है, और इसी चीज़ को लेकर के रोमांटिक्स भी जो है उनको जो रोमांटिसिज्म है उसकी भी तहरीक उठी थी कि रिच एंड पुअर आर इक्वल, कि अमीर और गरीब दोनों एक जैसे हैं, दोनों इंसान हैं, तो दोनों ने एक दिन मर जाना है, दोनों का खुदा एक है।
یہ چیز دیکھیں کہ رسپیکٹ ایوری ون، کہ ہم نے سب کی جو ہے نا وہ رسپیکٹ کرنی ہے، لیکن افسوس کا مقام یہ ہے کہ ہم اپنے آپ کو خدا سمجھ بیٹھے، ہم امتیازات کا شکار ہو گئے، ڈسکریمنیشن پریجوڈائس کا شکار ہوئے، اور ہماری حالت بہت زیادہ بگڑ گئی، حالانکہ ہم سب نے مر جانا ہے، ایک دن خدا کے حضور پیش ہو رہا ہے۔ اب کیا کرنا، رسپیکٹ ایوری ون، ہر ایک کی ہم نے عزت کرنی، گیو رسپیکٹ ٹو آل ایلڈر اینڈ چلڈرن، کہ تمام بڑوں کو ہم نے ادب، یعنی ان سے ادب سے پیش آنا ہے، بچوں سے بھی ادب سے پیش آنا ہے، بہت اچھی بات ہے۔ تو اگر ایسی تعلیم ہم نے دینا شروع کر دی تو امید ہے کہ یہ جو معاشرتی جھگڑے ہیں، ڈومیسٹک ایشوز ہیں، ان سے ہماری جان چھوٹ جائے گی۔ اب اس میں دیکھیں کہ بوائز اینڈ گرلز شوڈ ہیو ایکول لرننگ اپرچونٹی، یہ اہم بات کی طرف اس میں اشارہ کہ ہمارے گھروں میں یہاں جو پیٹریارکل سسٹم ہے اس میں، کہ وہاں ایک تو اپنی اولاد کے درمیان امتیاز بڑھتا جاتا ہے، لڑکوں میں یہ ہوتا ہے کہ جو سب سے پہلا ہوتا ہے اس کو سب سے زیادہ پیار بھی ملتا ہے اور اسی کو سب سے زیادہ چیزیں بھی ملتی ہیں، جبکہ جو پیچھے آ رہے ہوتے ہیں تو ان کی طرف جو ہے وہ والدین کا کم جو ہے وہ دھیان ہوتا ہے۔ اب یہ ہے کہ بوائز اینڈ گرل جو ہے، پھر اس کے بعد اگلا امتیاز جو اولاد میں بڑھتا جاتا ہے وہ لڑکے اور لڑکی میں، کہ لڑکے کو اہمیت دی جاتی ہے جبکہ لڑکی کو اہمیت نہیں دی جاتی، اس کو پرایا دھن جو ہے وہ کہہ کے نظر انداز کر دیا۔ یہ بڑے افسوس کی بات ہے، ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کبھی بھی ایسا جو ہے نا وہ اپنے طرز عمل سے دکھایا نہیں ہے کہ آپ بچیوں کے ساتھ ڈسکریمنیشن یعنی امتیاز جو ہے برتیں اور وہ محرومیت کا شکار ہو جائیں، پھر گھروں سے بھی بھاگ جائیں گے۔ پھر کیا کہنا، ایکول لرننگ اپرچونٹی، کہ ہر کے لیے، ہر جو بھی جس کمیونٹی سے بھی تعلق رکھتا ہے، جس مذہب سے بھی تعلق رکھتا ہے، جس رنگ سے بھی تعلق رکھتا ہے، چاہے وہ امیر ہے چاہے وہ غریب ہے، تو سیکھنے کی، پڑھائی کی اور تعلیم حاصل کرنے کی سب کو برابر اپرچونٹیز یعنی مواقع دیے جائیں۔ اگر ہم اس بیس پہ چل پڑے تو ہماری سوسائٹی بڑی پرامن ہو جائے گی اور ان دشمنوں کا خاتمہ ہو جائے گا جنہوں نے سوسائٹی کو ٹکڑے ٹکڑے کر کے انہیں اپنا غلام بنایا ہوا۔ اللہ تعالی ہمیں توفیق دے۔ یہاں جو ٹیچر کے لیے ایک یہ کہہ لیں کہ ڈسکشن بھی ہے کہ یہ پکچر جو ہے انہوں نے کہا ہے کہ چلڈرن کے جو بچے ہیں ان کے ساتھ اس پہ ڈسکس کریں، ان سے کوسچن کریں اور انہیں جو روزمرہ کی ہماری زندگی ہے اس سے مسالے بھی دیں، اور یہ جو اس کا ہمارا جو کانسیپٹ ہے یہ ڈسکریمنیشن والا، ایکویلٹی والا، اس کا کو جو ہے وہ آپ نے اس کو کلیریفائی بھی کرنا ہے تاکہ بچے ایک دوسرے سے نفرت نہ کریں۔ جب والدین کہتے ہیں نا کہ آپ نے فلاں کے ساتھ نہیں بیٹھنا، فلاں کے ساتھ نہیں کھیلنا، فلاں کے ساتھ جو ہے نا وہ کھانا نہیں کھانا، تو بچہ جو ہے وہ پیچھے ہٹنا شروع ہو جاتا ہے، اور جب پیچھے ہٹنا شروع ہوتا ہے تو پھر وہاں جو یونٹی ہے وہ ختم ہو جاتی ہے۔ امید ہے آپ تک میسج پہنچ گیا ہوگا اور ٹیچر جو ہیں وہ اس بات کو لے کر کے بچوں کو پڑھائیں گے۔ Thank you so much to listen and watch the video. Please subscribe my channel if you like it, comment on it for my improvement and share with your friends as well.